अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरे मुअज़्ज़ज़ सामीन, आपका खैर मक़दम है यूनानी वीडियो लेक्चर सीरीज़ में। सबसे पहले आज आपको हम यौम जमहूरिया का मुबारकबाद पेश करना चाहते हैं दिल की गहराइयों से। तमाम अहले वतन को दिल की गहराइयों से यौम जमहूरिया का मुबारकबाद। अल्लाह करे हमारा वतन अमन, इत्तेहाद और तरक्की की राहों पर हमेशा गामज़न रहे और हर शहरी तालीम याफ्ता और सेहतमंद रहे। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से ख़ुसूसी दुआओं के साथ मैं इस मज़मून का शुरुआत करता हूँ। आज जो मर्ज़ आपके ज़ेर बहस या गुफ्तगू है वो प्लूराइटिस, जिसको तिब्बी इस्तिलाह में हिक्का कहते हैं, इसके असबाब, अलामात, तशख़ीस, इलाज और पेचीदगी के बारे पर इंशाअल्लाह मुफ़स्सल गुफ्तगू की जाएगी। दाहिने जानिब आप एक तस्वीर देख रहे हैं जिसमें जिल्द मोटी हो गई है और शदीद खुजलाने की ख्वाहिश की वजह से निशानात पड़ गए हैं। आइए आप हम मर्ज की तरफ चलते हैं। हिक्का प्लूराइटिस इज़ ए मेडिकल टर्म फॉर एन itchy sensation on the skin that triggers an urge to scratch. Depending on the severity, it could be confined to a particular area or damage the entire body. The sensation is usually caused by conditions such as dry skin, allergies, or infection that stimulate nerve ending in the skin. यूनानी इस्तिलाह में हिक्का एक ऐसी कैफियत है जिसमें जिल्द में ख़ारिश और खुजलाने की शदीद ख्वाहिश होती है। अज़ीज़ सामीन अल-तलबा इकराम, ख़ास गौर करें, जिल्द में ख़ारिश और खुजलाने की शदीद ख्वाहिश पैदा हो जाती है तो इसको हम हिक्का कहते हैं। ये एक नुक्ता और आपके जहन में लाना ज़रूरी है कि हिक्का कोई बीमारी नहीं, कोई आर्ज़ा नहीं, बल्कि मुख्तलिफ़ बीमारियों की अलामत है। हिक्का बज़ात ख़ुद कोई बीमारी नहीं, कोई आर्ज़ा नहीं, बल्कि मुख्तलिफ़ बीमारियों की ये अलामत है जिससे इंसान के जिस्म में खुश्की बढ़ती है और शदीद ख्वाहिश होती है कि इसको खुजलाया जाए। यह ख़ारिश मकामी भी हो सकती है जिसको हम लोकलाइज्ड हिक्का कहते हैं, और उमूमी भी हो सकती है, पूरे जिस्म में भी हो सकती है, जिसको हम उमूमी या जनरलाइज्ड हिक्का के नाम से जानते हैं। यानी इसकी दो अक़साम हो गई, मकामी हिक्का किसी मकाम ख़ास पर, या उमूमी हिक्का पूरे जिस्म पर खुजली की शदीद ख्वाहिश। अब अगर आप इंग्लिश में जो मज़मून देख रहे हैं उसका लवाब अगर अख़ज़ करना चाहते हैं तो इस तरीक़े से है। असबाब यूनानी हुक्मा के नज़दीक हिक्का अक्सर दैवेल वजूहात से होती है। नंबर 1, फ़साद अखलात। हम बारहा आपसे गुफ्तगू कर चुके हैं कि सबसे पहले बीमारी का बुनियादी सबब सूए मिजाज होता है, यानी मिजाज का में इस तरह से तग़य्युरात, अब तब्दीलियाँ पैदा हो जाए जिसकी उसकी कैफियत बदल जाए और बीमारी का सबब बन जाए। अखलात हमारे जिस्म में 4 क़स्म के होते हैं: खून, सफ़रा, बलग़म और सौदा। तो इन्हीं अखलात की फ़साद की बुनियाद पर हिक्का देखने को मिलता है। फ़साद खून, ग़ल्बे सफ़रा, ग़िल्ज़त बलग़म, ग़लीज़ बलग़म हो जाएगा, और सौदा की खुश्की और कसाफ़त। खुश्की भी होगी, कसाफ़त भी होगा। इससे जिल्द में तहरीक, हिद्दत, तेज़ी, खुश्की या चिपचिपाहट पैदा हो सकती है। अब ये चारों लफ्ज़ खुसूसी तवज्जो के आपके हामिल हैं। आपको हिद्दत भी हो सकती है, यानी गर्मी। पहले तो पूरा जिस्म मुतहर्रिक हो जाएगा। जिसमें मुतहर्रिक जो हरकत होती है इसमें जो है न्यूरॉन्स की एंडिंग्स में ख़राबी पैदा हो जाती है। ये हम आपको कई बार आप ये फिगर दे चुके हैं। ये साइनाप्स है, इसको क्या कहते हैं, नर्व्स, जहाँ आसाब एक दूसरे से मिलते हैं।
KNOBS یہ جو ہے، اور اس میں نیورو ٹرانسمیٹر جو ہے یہاں سے چل کر کے یہ اس کو پار کر کے یہاں پر آتے ہیں. تو جب یہاں خرابی ہو جاتی ہے، فساد برپا ہو جاتا ہے مختلف بیماریوں کی وجہ سے، تو یہ آپ کو دیکھنے، یعنی اعصاب تحریک ہو جاتی ہیں، جلدی اعصاب میں تحریک پیدا ہوتی ہے نمبر 1. دوسرا حدت گرمی پیدا ہوتی ہے. یہ گرمی آپ کی صفرا اور دم، کیونکہ انہی کی دم آپ کا ہاٹ اینڈ ماسٹ ہوتا ہے، اور صفرا آپ کا ہاٹ اینڈ ڈرائی ہوتا ہے. تو جو حدت ہوتی ہے پیدا ہوتی ہے وہ اسی کی بنیاد پر ہوتی ہے. تیزی، خشکی خاص طور سے آپ کو آتی ہے کس چیز کی وجہ سے؟ سودا کی خرابی کی وجہ سے. اور پھر اس کے بعد چپچپاہٹ، یہ بلغم کی وجہ سے آتی ہے، یعنی جو آپ کا فساد خون ہوگا، غلبہ صفرا ہوگا، غلبہ بلغم ہوگا، اور جو ہے سودا کی خشکی اور کثافت. یہ چاروں بنیادی علامات ہیں. تو نمبر 1 اسباب میں فساد خلط بنیادی وجہ ہوتی ہے. اس کے بعد آئیے تعفن، اخلاط اتنے حد تک فاسد ہو جاتے ہیں کہ ان میں بدبو آنے لگتی ہے، جس کو ہم تعفن یا سیپٹیسیمیا طبی اصطلاح میں کہتے ہیں. جدید طبی اصطلاح میں جب اخلاط میں تعفن پیدا ہو جائے تو جلد میں جلن ہوتی ہے، چبھن ہوتی ہے، خارش ہوتی ہے. اسی کی وجہ سے شدید خجلی کی خواہش ہوتی ہے، بعض اوقات دانے بھی پڑ سکتے ہیں. تو یہ سارے جو ہے تعفن، پہلا جو ہے فساد خلط ہو گیا، دوسرا جو ہے تعفن، ان خلط میں اتنا فساد ہو جائے کہ تعفن پیدا ہو جائے، یہ دوسری سیکنڈری ہے. تیسرا خشکی، جلد میں خشکی، یبوسیت پیدا ہو جائے، یہ خاص طور سے سودا کی وجہ سے ہوتی ہے. جہاں بھی سودا ہوگا وہاں آپ کو یہ خشکی دیکھنے کو ملے گی. یہ خاص طور سے آپ کو سودا کی علامت ہے. اگر کہیں خشکی دیکھنے کو مل رہی ہے تو سودا کا غلبہ ہے. اور مزاج میں خشکی بڑھ جاتی ہے تو جلد پر کھچاؤ، کھردراپن، خارش زیادہ ہوتی ہے. آپ نے تصویر میں دیکھا تھا کھردراپن، یہاں پھر دیکھ لیجئے، یہ پورا جو ہے جلد اس کی کھردری ہو گئی ہے. تو مزاج میں خشکی بڑھ جاتی ہے، جلد میں کھچاؤ، کھردراپن اور خارش کی زیادتی ہوتی ہے. اب اس کے بعد رطوبت غلیظہ، یہ تھک مائسٹ میٹیریل، یہ کس کی بنیاد پر ہو سکتا ہے؟ یہ بلغم کی بنیاد پر ہوگا. یہ کس کی بنیاد پر ہوگا؟ بلغم کی بنیاد پر ہوگا. یہ بلغم کی بنیاد پر آپ کو دیکھنے کو ملے گا. رطوبت غلیظہ، اگر مادہ غلیظ اب چپچپا ہو تو مسلسل خارش ہوتی ہے، کھرچنے سے زخم ہو سکتا ہے. رساؤ اور رطوبت، یہ بلغم میں ہمیشہ رساؤ اور رطوبت پیدا ہوتی ہے. آئیے آگے، یہ 3 ہو گئے. پہلا جو ہے فساد خلط، دوسرا تعفن، تیسرا خشکی، اور یہ چوتھا، یہ 4 نمبر تھا، یہاں 4 لکھنا بھول گیا ہے، یہ 4 نمبر رطوبت غلیظہ. اس کے بعد 5واں خارجی محرکات. ہم جانتے ہیں کہ ہمارے جسم میں بعض لوگوں کو بعض مخصوص چیزوں سے الرجی ہوتی ہے. یہ خاص لفظ آپ جو ہے اس کو خوب لوگ بولتے ہیں الرجی. اسی کو طبی اصطلاح میں ہم محرکات کے نام سے جانتے ہیں. اس لفظ سے آپ پوری طرح واقف ہیں. ہماری بدنصیبی ہے کہ ہم نے اپنے زبان کو چھوڑ دیا ہے، اسی لیے ہمیں یونانی مشکل سمجھ میں آتی ہے. اس الرجی کو محرکات کے نام سے جانتے ہیں. خارجی محرکات، یہ آپ کے پالن گرینز بھی ہو سکتے ہیں، یہ پالن گرینز بھی ہو سکتے ہیں. آسبیسٹس کے سیٹ جو باریک ہوتی ہے وہ بھی ہو سکتے ہیں. یہ اسموک بھی ہو سکتا ہے، یہ ڈسٹ بھی ہو سکتا ہے. یہ کچھ بھی ہو سکتا ہے جو ہے جس سے انسان کو الرجی ہوتی ہے. بعض انسانوں کو رنگوں سے ہوتی ہے، بعض کو بو سے ہوتی ہے، بعض کو مختلف اجزاء سے ہوتی ہے. تو یہ خارجی محرکات ہیں جن کے بنا پر یہ خارش شدید ہو جاتی ہے اور کھجلانے کی شدید خواہش ہوتی ہے. گرد غبار، پسینہ اس سے بھی ہوتا ہے، سخت صابن سے بھی. اسی لیے کہتے ہیں نرم صابن، اچھے خصوصیت والے صابن کا استعمال
मुसलसल नहीं बल्कि इतदाल के साथ करना ज़रूरी है। मौसम एकाएक खुश्क हो जाए, गर्म हो जाए, क्योंकि गर्मी में आप देखते हैं जाड़े में कम ये महसूस होती है, लेकिन गर्मी में ज़्यादा शिद्दत अख्तियार करती है। कीड़े मकोड़े जिसके ऊपर जो है के कांटेक्ट में आ जाए तब भी ये हो सकता है। जदीद तिब के मुताबिक क्या है, खुश्क जल्द, एक्जिमा, एलर्जी, स्कैबीज और फंगल इन्फेक्शन, ये तमाम तरीक़े के महरिकात हैं जो जल्द पर असर करते हैं। अंदरूनी बीमारियां, अब हमने कहा कि ये आर्जा नहीं है बल्कि मुख्तलिफ बीमारियों का अलामत है। अब वो क्या क्या अंदरूनी मुख्तलिफ बीमारियां हो सकती हैं? कोलीसिस्टैटिस, कोलीस्टैटिस क्या होता है? यरकान आपने पढ़ा होगा, जिसमें जो बिलरुबिन होती है वो बिलरुबिन पहले जो है अनकॉन्जुगेटेड होती है, फिर उसके बाद कॉन्जुगेटेड में जाती है। पहले बिलरुबिन क्या होती है? अनकॉन्जुगेटेड बिलरुबिन बनती है, और फिर उसके बाद ये कॉन्जुगेटेड बिलरुबिन में चेंज होती है। और कॉन्जुगेटेड बिलरुबिन आपके लीवर में होता हुआ इंटेस्टाइन में जाता है। तो ये यहाँ पर आपको चाहे हिपैटिक डक्ट में कोई आपको ख़राबी हो जाए, या जो है सिस्टाइटिक डक्ट में जो है कोई ख़राबी हो जाए, सिस्टिक डक्ट जिसे कहते हैं, या आपको कॉमन हिपैटिक डक्ट में कहीं भी अगर जो है कॉमन हिपैटिक डक्ट कहीं इन तीन में से कहीं भी फंस जाए आपका बिलरुबिन, तो आपको क्या देखने को मिलता है? इसी को यरकान या जॉन्डिस कहते हैं। इसकी बुनियाद पर भी, यानी जिगर की ओवरऑल ख़राबी है तो आपको हिक्का देखने को मिल सकता है। गुर्दे में भी की ख़राबी की वजह से होता है, शुगर जिसे ज़ियाबतस शकरी कहते हैं, यानी यरकान, ज़ियाबतस शकरी, गुर्दे के अमराज, ये सारे जो बीमारियां हैं, इन बीमारियों की वजह से हिक्का या खुजली की कैफियत पैदा होती है। उसके बाद थायराइड ख़राबी, थायराइड एक ग्लैंड है जो आपको थायरॉक्सिन हार्मोन्स का अखराज करती है, मेटाबॉलिज्म को पूरा जो है कंट्रोल करती है, मुनज़्ज़म करती है, उसकी भी ख़राबी हो सकती है। यानी चार जो है ये जिस्म की आपके अंदर की बीमारियां हैं जिनकी बिना पर सबब ये है और नतीजा ये है कि ख़ारिश हो रही है। उसके बाद आपके खून की ख़राबी भी हो सकती है, बाज़ मुहरिक दवाओं की वजह से भी एलर्जी पैदा हो सकती है। आइए आगे देखते हैं। फिर मर्ज़ की पैदाइश, पैथोजेनेसिस, मर्ज़ कैसे पैदा होता है इसका देख रहे हैं। यूनानी तशरीह, जिल्द में ख़ारिश तब पैदा होती है जब अखलात में हिद्दत या ताफ़ुन आ जाए। पहले जो है फसाद अखलात होगा, फिर अखलात की बिना पर हिद्दत पैदा होगी, गर्मी पैदा होगी, और ये गर्मी जो है ज़रूरत से ज़्यादा होगी। ज़रूरत से ज़्यादा हिद्दत कब कहते हैं और गर्मी कब कहते हैं? ये आपका मान लीजिए लाइन जो है ये नॉर्मल टेम्परेचर एक्सप्रेस कर रही है। इंसान के जिस्म का उमूमी टेम्परेचर जो एक सेहतमंद इंसान होता है उसका 98.4 डिग्री फ़ारेनहाइट होता है, डिग्री फ़ारेनहाइट होता है, या इसको 38 डिग्री सेंटीग्रेड कहते हैं। जब इससे ऊपर टेम्परेचर बढ़ जाएगा, मसलन आपको इस लेवल पर आ जाए, तब इसको हम हिद्दत या हुम्मा कहते हैं। इसको हम हिद्दत या इसको हुम्मा कहते हैं। और जब ये नीचे आ जाएगी तब जो है बरूदत हो जाएगी, ये इंसान में बरूदत की कैफियत पैदा हो जाएगी। बरूदत की कैफियत पैदा हो गई, तो ये दर्जे हरारत जितनी ज़रूरत होती है उतना ज़रूरत के मुताबिक होनी चाहिए। इससे ज़्यादा है तो हुम्मा होगा, और इसी को हम कहते हैं क्या हो गया हमारा, खुश्की हो गई। इसके जो है नीचे होगा तो ख़राबी हो गया। ख़ुलासा यह है कि चाहे इखलात में फ़साद हो, या ताफ़ुन हो, या तहरीक जल्दी हो, और ये तहरीक जल्दी, ये हमने कहा कि यहाँ पर फ़साद की वजह से ये तहरीक जो है जल्दी होती है। ये कुल को मिला देंगे तो आपको हिक्का, यानी फ़साद अखलाक, ताफ़ुन, तहरीक जल्दी, आसाब, हिक्का। इसको जिल्द की तशरीह, जिल्द में ख़ारिश होती है, जिल्द में सोजिश होती है, हिस्टामिन वगैरह जो है आसाबी तख़लीक पैदा होती है।
علامات میں بنیادی علامات یہ ہے کہ شدید خارش ہوتی ہے، ساتھ والی علامت یہ ہے جلد پر خشکی، کھلنے سے نشان پڑ جاتے ہیں، چھوٹے دانے ہوتے ہیں، خشک جلد اور کھردراپن ہوتا ہے، اور جلد موٹی ہو جاتی ہے جسے لائچنسیفیکیشن کے نام سے جانتے ہیں۔ یونانی انداز میں مزاج معلوم کریں، گرم، سرد، خشک تر۔ علامات سے اخلاط کی پہچان: جلن اور سرخی جب ہوتی ہے تو صفرا کے غلبہ کی وجہ سے جلن اور سرخی ہوتی ہے۔ خشکی اور کھردراپن جب ہوتا ہے تو سودا کے غلبے کی وجہ سے ہوتا ہے۔ چپچپاہٹ اور رساؤ ہوتا ہے تو یہ بلغمی کیفیت کی ہوتی ہے، اور گرمی، سرخی اور خارش ہے تو یہ جو ہے آپ کو دمی ہوتی ہے۔ یہ ایسا فارمولہ ہے جو طبیب یا اسٹوڈنٹ استعمال کر سکتے ہیں۔ کیسے ہم پہچانیں گے کہ کس اخلاط کی؟ بعض وقت جو ہے ہمارے طلبہ یہ سوال پوچھتے ہیں کہ سر کیسے ہم پہچانیں کہ صفرا کا غلبہ ہے، کہ سودا کا غلبہ ہے، کہ بلغم کا غلبہ ہے، کہ دم کا غلبہ ہے؟ تو اگر جلن اور سرخی کہیں ہو رہی ہے تو صفرا کا گرما، کیونکہ صفرا جو ہے یہ کولڈ، یہ ہاٹ اینڈ ڈرائی ہوتا ہے، گرم بھی ہوتا ہے اور خشک بھی ہوتا ہے، تو اس کی وجہ سے جلن اور سرخی ہوگی۔ خشکی اور کھردراپن ہے، خشکی یبوست جو ہے کولڈ اینڈ ڈرائی سودا کی جو ہے کیفیت ہوتی ہے، اس لیے کھردراپن اور خشکی اس کی بنا پر ہوتی ہے۔ بلغمی، اس سے رطوبات کا رساؤ ہوتا ہے اور چپچپاہٹ ہوتی ہے تو بلغم کا فساد ہے، اور اگر خون کا فساد ہے تو سرخی، گرمی اور خارش پیدا ہوتی ہے۔ اس کے بعد جو ہے دیگر جو ہے ہسٹری کا معائنہ کرنا، جلد کا معائنہ کرنا، اور دانے ہوں تو خارش کے پورے جسم میں، اور بغیر دانوں کے ہو تو اس کو CBC کرانا ہے، کاؤنٹ بلڈ سیل، لیور فنکشن ٹیسٹ، رینل فنکشن ٹیسٹ، شوگر، ٹائفائڈ، یہ سارے جو پہلے ہم نے بتا دیا ہے کہ دیگر بیماریوں کے بنا پر بیماری یہ ہے اور اس کا نتیجہ یہ ہے کہ خارش پیدا ہو رہی ہے، اس لیے CBC بھی کرانا ہے، LFT کرنا ہے، RFT کرانا ہے، شوگر اور تھائرائڈ کا بھی کوشش کرنا ہے۔ اسکیبیز، ایکزیما، فنگس الرجی، یونانی اصلاح کرنا چاہیے۔ فی امان اللہ۔